बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मैं आपको कहना ये चाहता हूं कि कमाल हो गया है, और कमाल ऐसा कि समझ ये नहीं आती कि तालियां बजाई जाएं या सर पीटा जाए। लेकिन जो हुआ है, मेरा नहीं ख्याल कि करने वालों को भी समझ होगी कि उन्होंने कैसे किया है। जिनके लिए हुआ है शायद उनको भी समझ ना हो कि उनके लिए कैसे हो गया है, और जिनके सामने हुआ है उनको भी मालूम ना हो कि कैसे कर लिया गया है। अब आप कहेंगे कि मैं क्या पहेलियां डाल रहा हूं, इस गुत्थी को सुलझा देते हैं। आप जानते हैं कि नवाज शरीफ को इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने, जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं, उन्होंने जिस बेंच को वो चेयर कर रहे थे, उन्होंने इस हवाले से, आप जानते हैं कि वो हिफाजती जमानत और अपीलों का हक, वो सारा कुछ हुआ था। आज उस सिलसिले में बाकायदा तफसीली फैसला जारी किया गया है। अब मैं आपको पॉइंट्स बताना चाहता हूं, आप जरा उसके बाद जरा फैसला कीजिएगा कि अदालत क्या कह रही है। अदालत ने कहा है कि देखिए, सब कान खोल कर सुन लें कि जो रिलीफ नवाज शरीफ को मिला है वो आइंदा किसी को नहीं मिलेगा। फैसले में बाकायदा लिख दिया गया है कि नवाज शरीफ को तो रिलीफ ये इस तरह दे दिया गया है, लेकिन आइंदा किसी को भी इस तरह रिलीफ नहीं दिया जाएगा। अब तहम्मुल से आपने सुनना है, मैं अगली बातें बताने लगूं आपको। यानी आपने सुन रखा होगा कलम तोड़ इंसाफ। ये पहली बार ऐसा हुआ है कि जज साहिबान वाकतन एक कलम तोड़ इंसाफ कर रहे हैं, किसके बाद कलम ही टूट जाने चाहिए। अब हुआ क्या है, लिखा गया है कि सरेंडर किए बगैर पावर ऑफ अटर्नी के जरिए दरखास्तें दायर करना गलत था। कौन कह रहे हैं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। फिर वो कहते हैं जी वो दरखास्तें खारिज हैं। एक और सवाल है, अगर पावर ऑफ अटर्नी के बगैर दरखास्तें दायर करना गलत था, आज वो दरखास्तें खारिज हैं, तो नवाज शरीफ को गिरफ्तारी के ऊपर, मुल्क आमद के ऊपर गिरफ्तारी से किसने रोका? इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने। लेकिन वो कहते हैं कि जनाब, सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ये तरीकाकार दुरुस्त नहीं था, और सुप्रीम कोर्ट के फैसले के मुताबिक ये पावर ऑफ अटर्नी कानूनी तकाजे पूरे नहीं करता, इसलिए हम करार देते हैं कि रिट पिटिशनर नाकाबिले समात हैं। यानी वो दरखास्त जिसके ऊपर नवाज शरीफ रिलीफ दिया जा चुका है, वो पाकिस्तान आ गए हैं, उनको गिरफ्तार नहीं किया गया। बिल्कुल ठीक है, आगे चलते हैं। नवाज शरीफ को गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? पहली वजह बहुत वाज़ेह बताई गई है जी। नैब से बार बार पूछा गया है कि क्या आप नवाज शरीफ को गिरफ्तार करना चाहते हैं, तो नैब ने कहा जी हम गिरफ्तार नहीं करना चाहते, तो हम नवाज शरीफ की इस बुनियाद के ऊपर, उनका हमें अपील बहाल करने के ऊपर भी कोई इतराज नहीं है। हम गिरफ्तारी भी नहीं चाह रहे, तो इसलिए हमने उनकी अपील बहाल कर दी कि उनको इतराज नहीं है, तो हम अपील को कैसे रोकें। लेकिन एक और दिलचस्प बात है, और वो दिलचस्प बात क्या है? वो दिलचस्प बात इस फैसले के अंदर पंजाब हुकूमत के अल अजीजिया रेफरेंस के अंदर नवाज शरीफ की सजा मुअत्तली के फैसले का हवाला है। अब मैंने साकिब बशीर जैसे सीनियर कोर्ट रिपोर्टर जो उस दिन वहां मौजूद थे, और संजीदा रिपोर्टर हैं, देखें आप, एक अच्छे जर्नलिस्ट हैं, साकिब बशीर साहब के मुताबिक इस सिलसिले में ना तो कभी कार्रवाई के दौरान कोई जिक्र हुआ, ना पिटिशनर यानी नैब की जानिब से कभी बताया गया, ना तहरीरी तौर पे पंजाब हुकूमत ने कभी जवाब जमा कराया। यानी किसी ने उस अदालती कार्रवाई के दौरान बताया भी नहीं है, पंजाब हुकूमत फरीक ही नहीं थी, नैब ने जिक्र नहीं किया। लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट कह रही है चूंकि पंजाब हुकूमत ने सजा मुअत्तल कर दी, इसलिए हम अपीलें बहाल कर रहे हैं। यूं होता है कलम तोड़ इंसाफ। अब इसीलिए मैं कहता हूं कि जस्टिस आमिर फारूक साहब जो हैं, वो मेरे पसंदीदा जज हैं। वो इंसाफ की कोई ना कोई राह निकाल लेते हैं, और इस बार उन्होंने क्या शानदार राहें निकाली हैं, मैंने आपके सामने रख दी हैं।
ایک تو نواز شریف والا ریلیف آئندہ کسی کو نہیں ملے گا، دوسرا انہوں نے کہا جناب نیب کو اعتراض نہیں تھا تو پھر ہمیں کیا اعتراض ہے، تیسرا ان کا پنجاب حکومت نے نہیں بتایا، نیب نے نہیں بتایا کہ ہمیں نہیں پتا، ہم نہیں ٹی وی دیکھتے یا ہم نہیں اخبار پڑھتے یا ہم نہیں باتیں سنتے، تو اس لیے پنجاب حکومت نے کیا تو ہم نے بھی اس کو تسلیم کر لیا۔ حالانکہ عدالت سوال بھی تو اٹھا سکتی تھی، نہیں، ابھی یہ سوال اٹھانے کی ضرورت ہی نہیں ہے۔ آگے چلتے ہیں، یہ تو ہو گیا اہم معاملہ۔ اب آپ کو لاہور لے چلتے ہیں۔ ایک تو لاہور والا وہ جو لمز والا ایونٹ ہے، انوار اللہ کاکڑ کی، وہ جان نہیں چھوڑ رہا، اس کے اوپر جو سوال و جواب ہوا۔ اچھا، میں نے کل بھی کہا تھا، میں آج بھی کہہ رہا ہوں، میں ذاتی طور پہ اس چیز کا قائل ہوں کہ یونیورسٹیز کے اندر جو لیڈرشپ ہے، وہ کوئی لیڈرشپ بھی ہو، میں کسی کا نام نہیں لے رہا، اس کو آنا چاہیے۔ اس کی وجہ، وہاں پہ لوگ سوال کریں، جو آپ سے اختلاف کرنے والے ہیں وہ بھی، جو آپ کو پسند کرنے والے وہ بھی، جو آپ کو ناپسند کرنے والے ہیں وہ بھی۔ یہ میرا ذاتی رائے ہے۔ اور اسی طرح معاشرے میں اختلاف اور حسن اتفاق رائے بھی پنپتا ہے، اور ہمیں ایک دوسرے کے ساتھ اختلاف ہوتے ہوئے بھی ایک دوسرے کا احترام کرنا ہے۔ اب لاہور والا معاملہ جو ہے، انوار اللہ کاکڑ نے لاہور میں، ایک تو ہمارے سی ایم پنجاب کو بڑا شوق ہے فلائی اوورز کے اوپر دوڑنے کا، پنجاب کے اسپتالوں میں دوڑنے کا، تو آج انہوں نے نگران وزیر اعظم کو بھی کیا۔ تو لاہور، چونکہ آپ جانتے ہیں اس کی وجہ یہ ہے کہ لاہور میں دل تو سب کا کرتا ہے کہ یہاں ہمارے ڈنکے بجیں، لیکن لاہور میں جس کے ڈنکے بجتے ہیں پھر اس کے پنجاب میں ڈنکے بجتے ہیں، اور پھر پاکستان کی سیاست میں اس کے ڈنکے بجتے ہیں، یہ ایک حقیقت بات ہے۔ تحریک انصاف جو ہے وہ لاہور میں جی ایک اور جلسے کا سرپرائز دینے جا رہی ہے۔ انہوں نے پہلے کانا میں ورکرز کنونشن جو ہے وہ کرنے کی کوشش کی، ڈی سی کی اجازت تھی، اور اجازت کے باوجود کیمروں کی موجودگی میں پولیس نے ورکرز کنونشن نہیں ہونے دیا۔ یہ حقیقت ہے ایک بات۔ لیکن اب تحریک انصاف این 117 کے جو امیدوار ہیں اکمل خان باری، انہوں نے ایک درخواست جمع کرائی ہے، اور انہوں نے بتایا جی ممکنہ طور پہ 28 جنوری کو ملک میں الیکشن ہو رہا ہے، اور اس سلسلے میں وہ حلقے کے علاقے شاہدرہ میں کارنر میٹنگ کرنا چاہتے ہیں، اس لیے ان کو 12 نومبر کو ایک کارنر میٹنگ کی اجازت دی جائے۔ اب سوال یہ ہے کہ کیا ان کو اجازت دی جائے گی؟ میں آپ کو صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ جو انوار الحق کاکڑ نے لاہور بیٹھ کے جو بات تسلیم کی ہے، جو مانی ہے، ان کے بقول حکومت لیول پلینگ فیلڈ یقینی بنائے گی۔ چلیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہنا والے ورکرز کنونشن کے اندر انوار الحق کاکڑ نے یہ زبان نہیں دی ہوئی تھی، اب انوار الحق کاکڑ نے زبان دے دی ہے، تو کیا شاہدرہ کے اندر لیول پلینگ فیلڈ ملے گی؟ اس سے بھی اندازہ ہو جائے گا۔ اگلی بات، انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی پہ پابندی لگانا نہ ہمارا اختیار ہے، نہ قانون اس کی اجازت دیتا ہے۔ یہ بات خاصے عرصے سے ہم سب آپ کو بتا رہے تھے، اور یہ کام ہونا بھی نہیں چاہیے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ لوگوں کو اختیار دے دیں، وہ جس کو منتخب کرنا چاہتے ہیں وہ منتخب کر لیں، لوگ جس کو نکال دینا چاہتے ہیں اس کو نکال دیں۔ یہ جس دن ہو گیا پاکستان کے اندر، ہمارے بہت سارے مسائل حل ہو جائیں گے۔ اب معاملہ اس وقت یہ ہے کہ ہم جس کو ووٹ ڈالتے ہیں، شاید اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا وہ جیت پائے گا کہ نہیں جیت پائے گا۔ جس کو ہم ووٹ نہیں ڈالتے اس کو یقین ہوتا ہے بھائی ووٹ دینا دے، مجھے پتا ہے میں نے جیت جانا ہے۔ یہ صورتحال بدلنا ہوگی، اور جب یہ ہو گیا کہ جس کو ووٹ لوگ دیں گے وہی جیتیں گے، پھر پاکستان کو کوئی روک نہیں سکے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔